नाज़रीन इकराम, एक जानिब तो कप्तान के जख्मी खिलाड़ी ने एक धमाका खेज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, लेकिन वहीं दूसरी जानिब इमरान खान ने रऊफ हसन पर होने वाले हमले के बाद कश्तियां जलाने का फैसला कर लिया है। अब ना सिर्फ हम्माद अजहर को यह कह दिया गया है कि आप मैदान में उतर आए, और हम्माद अजहर मैदान में उतर भी आए और पुलिस भी इस्लामाबाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटेरिएट पहुंच गई। लेकिन अब बात हम्माद अजहर तक रुकने नहीं वाली, क्योंकि अब बात मुराद सईद तक जा पहुंची है और कप्तान का खुसूसी पैगाम आज के दिन तक रोपोश कप्तान के सबसे बावफा साथी मुराद सईद तक भी जा पहुंचा है। इसके साथ ही साथ हुकूमत के लिए मुश्किलात में इजाफा होता जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मौलाना फजलुर रहमान इनकी एक अहम तरीन बैठक होने जा रही है और 8 साढ़े 8 एक इंतहाई अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस। पिछले 2 दिन से क्या कुछ चलता रहा, कल इमरान खान साहब को किस मुद्दे पर ब्रीफिंग दी जानी है और यह प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों अहम है और किस तरह से इस वक्त अगले चंद घंटों में ही एक बहुत बड़ा ऐलान मुतवक्के है, मैं सारी की सारी डिटेल्स एक एक करके आपके सामने रखता हूं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर लें। हमारे चैनल्स को लगातार रिपोर्ट किया जाता है ताकि हमारी आवाज ज्यादा लोगों तक ना पहुंच सके। यह असर जाहिर इस तरह से होगा कि आप इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा कॉमेंट्स करें। अब जरा सारी और अहम तरीन खबरें जो हैं वो जल्दी जल्दी उनका अहाता कर लेते हैं। सबसे पहले तो ऑब्वियसली आपको पता है कि अंधा जब रेवड़ियां बांटता है तो फिर वो किस तरह से बांटी जाती हैं। एक जानिब तो इसहाक डार को डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बना दिया, और वो भी सिर्फ इसलिए ताकि नवाज शरीफ का जो एक इनकलाबी और एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया है, जो मफादात के खातिर वो बनाते रहते हैं बारगेनिंग के लिए, वो जरा दम तोड़ जाए। ऑल्दो शेर अफजल मरवत ने वो चैलेंज कर दिया तायुनाती। राना सनाउल्लाह भी बहुत बोलते थे, फिर उन्हें भी ओहदा मिल गया और राना सनाउल्लाह भी चुप कर गए। वजीर आजम के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह को वजारत का इजाफी चार्ज दे दिया गया है और वजीर आजम शहबाज शरीफ की मंजूरी के बाद राना सनाउल्लाह को चार्ज देने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और वजारत बैन सूबाई राब्ता जो है उसका चार्ज दिया गया है। इससे कबल एहसन इकबाल को भी इस वजारत का इजाफी चार्ज दिया गया था, लेकिन अब ये राना साहब को वजारत दे दी गई है। तो उम्मीद ये है कि राना सनाउल्लाह साहब जो है वो अब इसके बाद थोड़ा सा मजीद काम डाउन हो जाएंगे, क्योंकि ये जो एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया, मोहसिन नकवी के खिलाफ स्टेटमेंट्स एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से या शहबाज शरीफ के कठपुतली होने के हवाले से, ये सब कुछ बारगेनिंग के लिए किया जाता है। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब इस्लामाबाद पुलिस का, अब मैं आपको ये बताऊं कि इंटरेस्टिंग नुकता यह है कि इस्लामाबाद पुलिस ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इतलात रऊफ हसन पर हमले की तहकीकात के लिए ख्वाजा सराओं से मदद तलब कर ली है। जराये के मुताबिक इस्लामाबाद पुलिस ने जुड़वा शहरों के ख्वाजा सराओं के गुरु से मदद तलब कर ली है, और यह खबर मैं नहीं दे रहा, यह खबर पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया, यहां तक कि जियो जो है वो भी दे रहा है। ख्वाजा सरा कम्युनिटी की ओहदेदार नायाब अली ने यह कंफर्म किया कि रऊफ हसन पर हमले की वीडियो देखी और यह हमला आवर जो है ये ख्वाजा सरा नहीं लगते। ख्वाजा सरा नायाब के मुताबिक ये हमारी कम्युनिटी को बदनाम करने की साजिश है। वीडियो में नजर आने वाले अफराद की बॉडी लैंग्वेज ख्वाजा सराओं जैसी नहीं है। ख्याल रहे कि रऊफ हसन पर हमले का मुकदमा नामालूम ख्वाजा सराओं के खिलाफ थाना पारा में रऊफ हसन की ही मुद्दत में दर्ज कर लिया गया है और मुकदमे में इक़दाम कत्ल और जान से मारने की धमकियों समेत दीगर दफात जो है वो शामिल कर दी गई हैं। FIR के मुताबिक रऊफ हसन टीवी प्रोग्राम में शिरकत के बाद पार्किंग की तरफ जा रहे थे तो हमला हुआ। बज़ाहिर ख्वाजा सरा नजर आने वाले शख्स ने रोककर हमला किया और इसी दौरान मजीद 3 अफराद जो बज़ाहिर ख्वाजा सरा थे वो आ गए और जानलेवा हमला किया। FIR में बताया गया है कि जान से मारने के लिए तेज धार आले से गर्दन काटने की कोशिश की गई। जैसे ही खुद को बचाने के लिए पीछे हटा तो चेहरे पर तेज धार आले से कट लगा। FIR के मुताबिक 2 रोज कबल इस्लामाबाद के इलाके ब्लू एरिया में भी ख्वाजा सराओं से आमना सामना हुआ था और ऐसे ही हमले की कोशिश हुई थी। अब इस्लामाबाद पुलिस के तर्जुमान जो है वो इसके ऊपर ये कह रहे हैं कि जी इस सब के अंदर हम ये तफ्तीश इंतहाई प्रोफेशनल अंदाज में तफ्तीश जो है वो अमल में लाई जा रही है। रऊफ हसन केस की FIR उनके दस्तखत शुदा दरखास्त के मुताबिक मनोअन दर्ज कर ली गई है। बहुत बड़ा एहसान कर दिया जी। रऊफ हसन केस में SSP इन्वेस्टिगेशन की सरबराही में स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम तश्कील दे दी गई है। इस्लामाबाद पुलिस केस को मेरिट पर मंतकी अंजाम तक पहुंचाएगी। मंतकी अंजाम तक कैसे पहुंचाया जाएगा? क्या सिर्फ जो हमला करने वाले ख्वाजा सरा हैं वो पकड़े जाएंगे या हमला करवाने वाले ख्वाजा सरा जो हैं वो भी पकड़े जाएंगे? ये सब कुछ बड़ा इंपॉर्टेंट है। लेकिन अब रऊफ हसन जो है उन्हें 13 टांके लगे हैं। कल उनकी सर्जरी हुई है और कातिलाना हमले के चंद घंटे बाद, 24 घंटे से पहले ही कप्तान का खिलाड़ी जो है वो जख्मी शेर की तरह मैदान में ना सिर्फ कूदा है बल्कि धाड़ा भी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान रऊफ हसन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इल्जाम आयद किया कि हमला आवरों का टारगेट उनकी गर्दन थी और यह हमला पूरी मंसूबाबंदी से किया गया। उन्होंने कहा कि उनका जख्म भर जाएगा
گا لیکن فرد واحد کی آمریت میں ملک پر لگے زخم نہیں بھریں گے۔ فرد واحد کی آمریت سمجھیے گا، رؤوف حسن نے کہا کہ جمہوریت کے دھوئیں کے پیچھے فرد واحد کی آمریت قائم ہے۔ تمام تر جبر کے باوجود پی ٹی آئی اور عوامی حمایت کو ختم نہیں کیا جا سکا۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ 2 سال سے ہمارے خلاف جو کچھ ہوا سب کے سامنے ہے۔ جنوبی ایشیا میں ایسا ظلم کہیں نہیں ہوا جو پاکستان میں ہوا ہے۔ ہماری حکومت گرانے کے بعد پی ٹی آئی پر جو ظلم ہوا اس کی مثال نہیں ملتی۔ رؤوف حسن نے کہا کہ ہماری درخواست کے باوجود جوڈیشل کمیشن نہیں بنایا گیا۔ اس ملک میں جمہوریت چاہتے ہیں۔ عوام نے پی ٹی آئی کو 2/3 اکثریت دی۔ پی ٹی آئی پر مظالم ہوئے اور ہماری اکثریت چھینی گئی۔ ہمارے لوگوں کو گرفتار اور اغوا کیا گیا۔ تمام ہتھ کنڈے اپنائے گئے کہ لوگ اپنی وفاداریاں بدلیں۔ تمام کوششوں کے باوجود پی ٹی آئی کو ختم نہیں کیا جا سکا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے بتائیں کہاں آنا ہے۔ یہ بہادری ہے، وہ کہہ رہے ہیں مجھے بتائیں کہاں آنا ہے، میرے سینے میں گولی مار دیں، آج نہیں تو کل ان کو اڈیالہ میں بیٹھے شخص سے بات کرنی ہوگی۔ میرے ساتھ جو ہوا وہ کچھ بھی نہیں، میرے ساتھ والوں کے ساتھ بہت کچھ ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 3 دن پہلے بھی یہ لوگ میری طرف آ رہے تھے، انہوں نے مجھے گالیاں بھی دیں اور دھمکیاں بھی دیں۔ حملاور کہتے رہے کہ ہم آپ کے پیچھے ہیں۔ حملاوروں کا مقصد یہ تھا کہ میرا گلا کاٹ دیں۔ زخم ٹھیک ہو جائیں گے، شاید نظر بھی نہ آئیں۔ سوال میری زندگی کا نہیں، پوری سیاست اور ریاست کا ہے۔ ریاست کو بند گلی میں دھکیل دیا گیا ہے۔ اب اس سب کے اندر عمر ایوب نے اسلام آباد کے تھانے آبپارہ میں درج ایف آئی آر کو مسترد کرتے ہوئے الزام لگایا کہ پولیس کیس کو خراب کرنے کی کوشش کر رہی ہے اور عدالت رؤوف حسن کیس پر جوڈیشل کمیشن بنائے۔ اب اس سب کے اندر یہ ساری چیزیں امپورٹنٹ ہیں، لیکن جو اہم ترین سٹیٹمنٹ رؤوف حسن نے دی ہے وہ یہ ہے کہ آپ ہمیں مار سکتے ہیں لیکن ہم جھکیں گے نہیں۔ میرے سینے میں گولی ماریں، میں مرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن ہم اپنا سر جو ہے اسے سر نگوں نہیں کریں گے۔ اب ایک اور بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹ یہ بھی ہوئی ہے کہ یہ کیس بھی ان کا الٹے گلے ہی پڑے گا۔ اقوام متحدہ کا وفد جو ہے وہ تحریک انصاف کے F8 میں موجود مرکزی دفتر پہنچا ہے رؤوف حسن صاحب سے ملاقات کے لیے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ حماد اظہر جو کچھ عرصہ پہلے پشاور میں کے پی میں منظر عام پر آئے اور وہ اسلام آباد یا پنجاب نہیں آئے، ان کی وہاں سے ضمانتیں بھی ہوئیں، لیکن حماد اظہر جو ہیں وہ فائنلی منظر عام پر آئے اور رؤوف حسن صاحب جو ہیں ان کی عیادت کے لیے اسلام آباد میں موجود پاکستان تحریک انصاف کے سیکریٹریٹ میں پہلی مرتبہ حماد اظہر کو منظر عام پر دیکھا گیا۔ اب میری اطلاعات یہ بھی ہیں کہ ٹی وی پر حماد اظہر کی موجودگی کی خبر سنتے ہی وفاقی پولیس جو ہے وہ حرکت میں آ گئی اور پولیس اہلکار حماد اظہر کو گرفتار کرنے کے لیے ذرائع کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی سیکریٹریٹ بھی پہنچے۔ حماد اظہر پولیس اہلکاروں کے پہنچنے سے قبل ہی واپس پشاور روانہ ہو گئے اور سیکریٹریٹ سٹاف جو ہے اس سے وہاں سے پوچھ گچھ بھی کی جا رہی تھی، لیکن حماد اظہر نے یہاں پر جو اعلان کیا ہے وہ بڑے بڑوں کو پریشان کرنے کے لیے کافی ہے، کیونکہ اس سب کے اندر پی ٹی آئی جو ہے اس نے جارحانہ سیاست کرنے کا فیصلہ شروع کر دیا ہے اور اس پر عمل درآمد شروع ہو چکا ہے۔ تمام رہنما جو ہیں وہ باہر آ کر اب مقدمات کا سامنا کریں گے اور حماد اظہر پنجاب میں اب قیادت کریں گے۔ اعظم سواتی صاحب نے بھی پریس کانفرنس میں کہا کہ عمران خان سے جب ملا تو انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر ٹریلر ہے، تیاری کریں، انقلاب آنے والا ہے، میں نوید دے رہا ہوں۔ یہ عمران خان نے کہا کہ میں نوید دے رہا ہوں کہ یہ انقلاب خیبر پختونخوا سے اٹھے گا، لوگ حالات سے بہت زیادہ تنگ ہیں۔ لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ حماد اظہر نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ حماد اظہر صاحب نے کہا کہ مجھے عمران خان کا ایک پیغام موصول ہوا ہے کہ آپ کے باہر آنے کا وقت ہوا چاہتا ہے، مراد سعید سمیت تمام روپوش رہنما باہر آئیں گے۔ حماد اظہر پنجاب سے قیادت کرے، مراد سعید اگر نکل آیا اور کے پی نے جس طرح سے مراد سعید کا استقبال کرنا ہے، اور اگر مراد سعید نے عوامی مزاحمت کا آغاز خیبر پختونخوا سے کیا، یہ آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ حالات کنٹرول سے باہر ہو جائیں گے۔